औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीनस एचजी के खुसूसी प्रोग्राम हमारा है रमज़ान में साजिद हुसैन और बिलाल हुसैन का अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे इल्म गैब पर और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आदाब पर। वहाँ पर न सिर्फ पाकिस्तान दुनिया भर से मुसलमान जाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक पर। तो वहाँ पे हाज़िरी कैसे दी जाए, शरीयत मुबारक क्या कह रही है, इस पे बात करेंगे। फिर गैब का इल्म तो अल्लाह पाक जानते हैं, क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके आले मोहम्मद भी इल्म गैब जानते हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और कोशिश ये होती है कि मुस्बत पहलुओं पर बात करें और उम्मत मुस्लिमा को जोड़ने की बात करें। स्क्रीन पर एक सवाल भी हम देते हैं, उसका आप जवाब देते हैं, हम आपको गिफ्ट आपके घरों पे डिलीवर करते हैं। आज भी एक सवाल स्क्रीन पर मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल मुबारक किसने दिया, इसका आपने जवाब देना है। तारुफ़ करवाता चलूँ मेहमानों का, आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। हमारी कोशिश होती है कि जय्यद उलमा इकराम अपने सेट पर बिठाएं। मौलाना हयात अब्बास नजफ़ी साहब ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, आपने टाइम दिया। उनके साथ अहले सुन्नत की आप जान है ख्वाजा आफ्ताब अहमद साहब, बहुत शुक्रिया ख्वाजा आफ्ताब, आपने टाइम दिया। उनके साथ बिलाल हुसैन और हमेशा की तरह हमारे साथ मोहम्मद समी कादरी नात पढ़ते हैं। तो आज नात से हम आगाज़ करते हैं, कुछ मीठे बोल उनसे सुनते हैं, तो फिर सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। समी बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए मोहब्बत के साथ दुआए कलामात में शामिल हो जाइए। ए सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, हाँ मैं गुनाहगार था, दानिस्ताने भी क्या क्या ना किया, लाज रख ली मेरे सरकार ने, रुसवा ना किया। मैं कब्र अंधेरी घबराऊं गजब तन्हा, इमदाद मेरी करने
जाना मेरे आका, रोशन मेरी तुरबत को, लिल्लाह ज़रा करना जब वक्त नज़ा आए, आका दीदार अता करना। मौजू पे आज हम रोशनी दिलवाएंगे उलमा इकराम से। मैं सबसे पहले ज़रा नजफ़ी साहब से जानना चाहूँगा दलाइल के साथ अहादीस की रोशनी में कि इल्म गैब पर पहले वो रोशनी डालें। नजफ़ी साहब, इल्म गैब अल्लाह पाक के सिवा भी किसी के पास है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यिदना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला आलि बैति तय्यबीन अत्ताहिरीन, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इल्म गैब एक इल्मी मौजू, अगर हम इसको एक इल्मी तहक़ीक़ी और अक़ायदी जहत से देखें तो इसका जवाब खुद कुरान मजीद में मौजूद है। किस उन्वान से? कि कुरान मजीद में हवाले से मुतअद्दिद आयात मौजूद हैं। बाद आयत में खुदा आलम ने इरशाद फरमाया कि इल्म गैब मखसूस है अल्लाह की ज़ात के साथ। सही। बाज़ में कहा इल्ला, साहब तशरीफ हज़रत तशरीफ फरमाए, इल्ला अरबी में इस्तिस्ना के लिए आता है, जिसका उर्दू में तर्जुमा मगर, सिवाय के होते हैं। ठीक है, सॉरी फॉर इंटरप्ट। मौलाना एक कॉल एक इमरजेंसी में आ गई है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन कहाँ से मुखातिब है सर? आप जरा लाउडली प्लीज, आपकी आवाज कम आ रही है। प्रोड्यूसर साहब जरा ऑडियो बढ़ाइएगा। नेटवर्क इधर थोड़ा डी। जी जी, आप जवाब देना चाह रहे हैं? नहीं, प्रोग्राम के हवाले से बात करना है। इंशाल्लाह प्रोग्राम बड़ा जबरदस्त चल रहा है आप लोगों का। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। कोई सवाल करना चाह रहे हैं? चलें, बहुत शुक्रिया आपका। मुमकिन लाइन में डिस्ट्रैक्शन है। बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। मौलाना साहब जी, तो पहली किस्म उन आयात की है जिसमें खुदा आलम ने इरशाद फरमाया कि इल्म गैब उसके अलावा किसी को नहीं है। दूसरी किस्म की आयत में अल्लाह ने कहा आलिमुल गैब मैं हूँ, इल्ला मगर मन इर्तज़ा, मैं जिसको इस चीज से राजी हो जाऊं और उसको अता करूं। सही। यानी इल्म गैब मेरे लिए, मैं जिस रसूल को जिसको चाहूं उसमें से अता करूं। सही। तो हम इस अकीदे के मकतब जाफरिया कायल हैं कि इल्म गैब ज़ातन वाजिदन रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के साथ है, लेकिन उसने अपने लुत्फ के साथ अपने अंबिया को मोजज़ात की और अपने अंबिया को जो इल्म अता किया है इल्म गैब वो अता किया है। अच्छा, लेकिन वो अता करने वाली ज़ात अल्लाह की। ठीक है, वो उनका ज़ाती इल्म नहीं है। उनको जो इल्म अता किया है इल्म गैब, वो जो अता किया है वो रब ने नबियों को किया है। नबियों को किसी एक पर्टिकुलर नबी को किया है या कि वो सिलसिला चला है? उसमें खुद कुरान कह रहे हैं इल्ला मन इर्तज़ा, जिसको उसने चाहा है। मसलन जनाब मूसा को जहाँ जरूरत थी उनके इल्म गैब अता किया। हमारे हबीब तमाम अंबिया में अज़ीम शान है, रहमतुल आलमीन है, उनको इल्म गैब अता किया है और वो रब ने अता किया है। इसकी बहुत सारी मिसालें हैं और बहुत सारी जगहों पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस इल्म गैब का इजहार किया है। जिसको सबसे आसान चीज नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सबसे पहली मंजिल है नबूवत के ऐलान के बाद, उसकी तरफ अगर देखा जाए तो उसके अंदर रसूल खुदा ने दोनों चीजों की तरफ रोशनी डाली है, गैब पे भी डाली है, इल्म गैब पे भी डाली है। वो आपने क्या फरमाया, अगर मैं तुम्हें कहूं पहाड़ के पीछे से एक लश्कर आएगा। मैं ये रुकूं, बहुत इंपॉर्टेंट हदीस बता रहे हैं आप। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे आप? जी अल्लाह का शुक्र। कौन कहां से बात कर रहे हैं? मोहम्मद उबैद बात कर रहा हूँ कराची से। जी अवैस बताइएगा जवाब। मोहम्मद उबैद। अच्छा, ये हज़रत अली करमुल्लाह वजह ने इसका गुस्ल दिया था। अच्छा, आपने जवाब दे दिया। प्रोग्राम के इख्तिताम पे हम बताएंगे, डिस्क्लोज करेंगे कि आपका जवाब दुरुस्त है या कि गलत है, लेकिन आपने अपना एड्रेस व्हाट्सएप पे हमें कर देना है ताकि हम गिफ्ट टाइम पर आपको भिजवा सके। बहुत शुक्रिया अवैस, आपने कॉल की। जी मौलाना साहब। तो उसकी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पहाड़ के पीछे से लश्कर आएगा
وہ لا کے وہ تمہیں قتل کر دے گا یا تمہارے اوپر حملہ کر دے گا یا تمہیں نقصان پہنچائے گا، یہ ساری چیزیں۔ اور اسی طریقے سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کئی مقام پر حضرت عمار یاسر جو کہ جلیل القدر صحابی ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے، جن کی والدہ بھی شہیدہ ہے اور جن کے والد حضرت یاسر بھی شہید ہیں، تو حضرت عمار یاسر کہتے ہیں میں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی ایسی خبریں دیتے ہوئے سنا جن خبروں سے ہم واقف نہیں تھے، جن کے بارے میں ہمیں علم نہیں ہوتا تھا۔ اسی طریقے سے حضرت ابو ذر غفاری جو بھی ایک عظیم جلیل القدر صحابی ہیں، جن کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زمین اور آسمان کے درمیان ابو ذر سے بڑھ کر کوئی سچا انسان نہیں۔ جناب ابو ذر غفاری کہتے ہیں کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے تھے، جو ہمارے ساتھ واقعہ پیش آنے والا ہوتا تھا اس کی رسول خدا میں پہلے خبر عنایت کرتے تھے۔ سب سے بڑی بات کہ جب ممبر کے اوپر بیٹھ کر یہ تمام تر متفق لے کہ ممبر پر بیٹھ کر حضرت علی علیہ السلام نے دعوی سلونی کیا، جو پوچھنا ہے مجھ سے پوچھو۔ تو لوگوں نے حیرت سے پوچھا کہ یا علی آپ کے پاس اتنا علم کہاں سے آیا؟ تو آپ نے فرمایا کہ میرا استاد جو تھا اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں، یہ سارا جو کچھ علم ہے وہ خیرات محمد مصطفیٰ ہے۔ تو جس کا شاگرد ذات علی ہو تو اس استاد کے علم کے بارے میں خود قرآن کا اور آیت الکرسی میں سب پڑھتے ہیں، اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ سوائے اس کے کہ اللہ جس کے لیے قرار دے۔ ٹھیک ہے، متعدد مقامات پر، یعنی میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ تفسیر کے علوم میں ابھی آپ سے گفتگو جاری ہے اور چیزوں کو آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ میں آپ قرض کروں علم غیب کی دو آیت ہیں، ایک آیت میں جس میں خدا کہتا ہے کہ میری ذات تک ہے، دوسری میں اللہ استثناء کر کے من ارتضا کہا، کہیں کچھ اور ورڈ استعمال کیا گیا کہ جس کے لیے میں چاہوں۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ علم غیب ذاتی تو رب کے لیے، اور رب نے اپنی عطا کے ساتھ جس جس انبیاء کو قرار دیا اس کے لیے وہ علم غیب موجود۔ آپ نے اپنے فقہ کو ڈیفائن کرنا ہے، مکتب تشریح کو آپ ڈیفینڈ کر رہے ہیں اور انہی کا آپ تمام جو علم ہے وہ بتا رہے ہیں اور دلیل کے ساتھ، حدیث کے ساتھ، آیت کے ساتھ۔ لیکن یہ چیز جس آیت کا آپ بتا رہے ہیں، لیکن ایسے بھی ہمارے ہاں احباب پائے جاتے ہیں وہ کہتے ہیں علم غیب صرف اللہ کے ساتھ۔ نہیں، وہ دیکھیں وہ یہی کہتے ہیں کہ یہاں پر اللہ مرتضیٰ سے کہ اللہ نے ضرورت کے مطابق دیا، انکار مکمل طور پہ کوئی نہیں کر سکتا۔ اچھا، کیونکہ قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ اللہ من ارتضیٰ، سوائے اس کے کہ رب جس کے لیے چاہے۔ کہتے ہیں یہاں پہ چاہنے سے مراد صرف معجزات ہے، یعنی وہ اس چیز کو مانتے ہیں کہ جو معجزہ یا کچھ بھی عطا کیا ہے۔ دیکھیں نبی وہ منسوب کرتے ہیں معجزات کے ساتھ، معجزات کے ساتھ، وہ کہتے ہیں بس وہ ہے اللہ کا ہی، بس ظاہر ان کے ذریعے سے ہو گیا۔ اچھا، جیسے جناب موسیٰ کے لیے آواز آتی تھی درخت سے، جناب موسیٰ سے جو گفتگو ہوتی تھی آواز آتی تھی درخت سے، تو وہ اس کی سے مثال دیتے ہیں جو ہمارے برادران وہ یہ فرماتے ہیں کہ بعض افراد کہ یہ اسی طریقے سے کہ اس میں نبی کا کوئی کمال نہیں ہے، کمال تو اللہ کا ہی۔ ہم کہتے ہیں نبی کے اندر کوئی تو کمال ہے کہ اللہ نے آپ کو اور مجھے نہیں دیا، ان کو دیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ٹھیک ہے، آگے مولانا صاحب آگے بڑھاتے جائیں گے گریجولی، سوالات آتے رہیں گے، ہاں بڑھاتے رہیں گے سلسلے کو۔ خواجہ آف صاحب یہی سوال میں ذرا آپ سے لوں گا، مکتب اہل سنت، کیا علم غیب واقعی اللہ پاک کی ذات کے بعد اور اللہ نے چاہا اپنے محبوب جو کہ امت کے لیے رحمت للعالمین ہیں ان کو دیا، عطا کیا، ایسا ہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالیٰ فی القرآن المجید یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا۔ سبحان اللہ۔ اے غیب بتانے والے نبی، یا ایہا النبی، اے غیب بتانے والے نبی۔ اب میں ناظرین کی توجہ دلانا چاہوں گا، میں نے آیت کریمہ کا جز پڑھا یا ایہا النبی اور ترجمہ کیا اے غیب بتانے والے نبی۔ یہ ترجمہ میرے امام، ہمارے مسلک کے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمٰن نے اپنے ترجمہ کنز الایمان میں یہ ترجمہ ذکر فرمایا، اور بڑے خوبصورت ترجمہ، اس کے پیچھے لاجک ہے۔ اب ویسے تو بنتا ہے یا ایھا النبی، یا حرف جو ہے وہ بلانے کے لیے، پکارنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، یعنی کسی کو پکارنا حرف ندا، اے ادھر آؤ، اس کے لیے اے یا استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن نبی کا معنی، اب نبی کا معنی جو ڈکشنریوں میں ہوا یا اس کا معنی اگر قرآن سے بھی لیں گے وہ بھی میں بتاؤں گا، تو نبی کا معنی ہی غیب کی خبریں دینے والا ہے۔ اچھا، نبی کا لفظ نبی کا معنی یہ ہے کہ غیب کی خبریں دینے والا، پھر چاہے کوئی شخص موسیٰ ہو، جی ابراہیم ہو، جی اس طرف گیا، ٹھیک ہے، نبی کا معنی ہی غیب کی خبریں دینے والا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمالات عطا فرمائے، اور عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن پاک میں آیا، انہوں نے فرمایا
कुरान पाक में उन्होंने एक आयत मुबारक है जिसमें उनब्बियुकुम बिमा ताकुलूना, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों से सवाल करते हैं, कहते हैं उनब्बियुकुम बिमा ताकुलूना, मैं तुम्हें खबर दूं जो तुम खा कर आए हो, सुभान अल्लाह, मैं तुम्हें खबर दूं। अब ये किसकी खबर हो रही है? ये तो ये वो गैब की खबर है। सुभान अल्लाह, ऐसा ही ये है। ईसा अलैहिस्सलाम वो खबर देने, तो जब कुरान पाक ने उनब्बियुकुम का सीगा गैब की खबर के लिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल फरमाया, तो या अय्युहन नबी में भी नबी का सीगा जो इस्तेमाल फरमाया वो गैब की खबरें बताने वाला। फिर इसके बाद इसी आयत में आगे फरमाया या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका, हमने आपको भेजा शाहिदन, शाहिद बनाकर, गवाह बनाकर, वह मुबश्शिरन व नदीरा, खुशखबरी सुनाने वाला और डर सुनाने वाला, ये हमने आपको बनाकर और एजाज देकर भेजा इस दुनिया में। हदीस मुबारक में कई मकामात पर ऐसा जिक्र आया जहां ये बात मिलती है, जिस तरह हज़रत भी एक आयत करीमा भी तिलावत फरमा रहे थे, सूरतुल जिन की आयत है, आलिमुल गैबी फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा इल्ला मन इर्तदा, इल्ला मन इर्तदा। ठीक है, आलिमुल गैब, गैब का इल्म रखने वाला, फला युज़हिरु, वो जाहिर नहीं करता गैब का इल्म, मगर जिसको वो चुन ले, जिसको वो चाहे। अब मुझे एक बात बताएं सादा सी, कि रब ताला का महबूब कौन है? रब ताला का सबसे बरगुजीदा पैगंबर कौन है? रब ताला को सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? रब ताला ने अंबिया का इमाम किसको बनाया? रब ताला ने सारी कायनात के खजाने किसको अता फरमाए? रब ताला ने कासिम किसको बनाकर भेजा? रब ताला ने इस कायनात की कुंजियां किसको अता फरमाई? रब ताला ने 33 सराक से लेकर अर्शे उला तक का इल्म किसको अता फरमाया? रब ताला ने अपना जिसे प्यारा महबूब और पैगंबर बनाकर भेजा, क़यामत तक आने वाला सारा जमाना जिसको रब ताला ने अता फरमाया, वो एक नबी जिसे रब ताला ने सारी कायनात के सारे खजाने अता फरमाए, वो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो बिल्कुल बरहक इसी तरह से जब अल्लाह तबारक व तआला ने सारे कमालात में तमाम अंबिया से सबसे आला हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, तो इल्म गैब का जो सबसे बड़ा खजाना था वो अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे मुस्तफा को अता फरमाया। अब यहाँ पर जैसे हजरत ने भी एक बड़ी प्यारी बात इरशाद फरमाई थी कि जो लोग कैटेगरी करते हैं इल्म गैब की, वो ये बताते हैं कि गैब, इल्म गैब दो तरह का है, जो कुरान में रब ने बयान फरमाया, उसको वो डिवाइड कर देते हैं। कहते हैं कि एक ये है कि अल्लाह का इल्म है, और एक ये कि अल्लाह ने अपनी अता से जिसको अता फरमाया। तो इसको तो मैंने वाज़ेह फरमा दिया कि रब ताला ने सबसे ज्यादा जिससे इल्म अता फरमाया वो हजरत मोहम्मद मुस्तफा है। लेकिन उनके लिए एक छोटा सा जवाब अर्ज है, वो ये है कि अल्लाह तबारक व ताला का जो इल्म है ना, उसके सामने प्यारे मुस्तफा का सारा इल्म गैब गोया कि ऐसे है जैसे समंदर के सामने कतरा। अल्लाह तबारक व ताला का सारा कुल्ली इल्म उसके सामने प्यारे मुस्तफा का इल्म गोया के एक कतरा। और इसी तरह पूरी कायनात का इल्म, पूरी इंसानियत का इल्म, वो चाहे उसमें अंबिया हो, सहाबा हो, मुरसलीन हो, उसमें औलिया हो, जो भी हो, जिन्नात हो, इंस हो, जो कुछ भी है कायनात में, उन तमाम का सारा इल्म एक तरफ, प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म अगर देखा जाए तो जिस तरह पूरी दुनिया का इल्म अगर एक कतरा, तो प्यारे मुस्तफा के इल्म समंदर है। इसमें एक बड़ा लतीफ नुक्ता है ख्वाजा साहब ने जो कहा, इसमें हमारे मुफस्सिरीन ने एक प्यारा जुमला लिखा कि रसूल को कहा गया शाहिदन, गवाही देने वाला। किसी भी मसले का शख्स हो ये कहेगा कि यहाँ पे मुराद ये रसूल उम्मत की गवाह है, तो तमाम तर एक बसीत अकल रखने वाला शख्स भी ये समझता है गवाही वही देगा जो जानता हो। जो वाकई को जानता नहीं है वो किस चीज की गवाही देगा? बेनजीर भुट्टो का कत्ल हुआ 2007 में, तो एक ऐसा शख्स है जो 2008 में पैदा हुआ है, उसको कहा जाए कि तुम उसकी कोई गवाही दे सकते हो? उसको वो कैसे देगा? वो नहीं दे सकता। गवाही वही दे सकता है जो उस वाक़े का इल्म रखता हो। तो हबीब पूरी उम्मत पर गवाह है, इसका मतलब पूरी उम्मत के आमाल का इल्म रखता है, तभी तो गवाही देगा। अब आगे बढ़ जाते हैं सिलसिले को, सुभान अल्लाह, आगे बढ़ जाते हैं सिलसिले को। अब आपने कुछ दलाइल दिए जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हयात और ज़ाहिरी जिंदगी में थे। आज नबी इल्म जानते हैं गैब का? हम इस चीज़ पर अकीदा रखते हैं अपनी मसलक का कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे उस वक़्त हमारे अमाल पे शाहिद थे, आज भी हमारे अमाल पे शाहिद हैं। अच्छा, आज भी हमारी बात को सुनते हैं, आज भी रसूल के लिए इस्तिगासा करना हमारी मसले के फिक्र जाफरिया के मुताबिक। यहाँ पे हम सलात पढ़ें या वहां पढ़ें? नहीं मेरी बात सुनो, इक्वल नहीं है। वहां पे सलात पढ़ने का सवाब और ज्यादा है। सुभान अल्लाह। ऐसा नहीं है कि यहाँ वाली और वहां वाली। आप यहाँ भी सुनते हैं, वहां भी सुनते हैं? बिल्कुल सुनते हैं।
بالکل سنتے ہیں. ہمیں اپنی مسلک کی بات کر رہا ہوں جس کی مسلک میں اجازت نہیں ہے. دیکھیں دو چیزیں ہمارے ہاں دو چیزوں کو بیان کرتا ہے. ایک رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے توسل ہے, رسول خدا کی ذات کو وسیلہ بنانا, جیسے قرآن مجید نے حکم دیا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ, اے ایمان والو, اے مومنو, تقوی اختیار کرو اور رب تک پہنچنے کا وسیلہ ڈھونڈو. ہم اس چیز کے قائل ہیں کہ ذات رسول جیسے اپنی حیات میں وسیلہ تھی ویسے آج بھی وسیلہ ہے. ٹھیک, آج بھی ویسے ہی وسیلہ ہے ایز اٹ از, ایز اٹ از, کوئی فرق نہیں ہے. کیونکہ وہ نبی تھے نہیں, نبی ہیں. کیا بات ہے. قرآن بھی کہتا ہے نبی, بالکل نماز میں کہتے ہیں آپ, جب آپ تشہد پڑھتے ہیں نماز میں نبی ہیں, یہ تھوڑی کہتے ہیں نبی تھے. نہیں تو جو کہتے ہیں نبی تھے, میری بات ان کے پاس بھی تو کوئی دلیل ہے. اسی بات پہ یہ توسل ہے. آج وہ ہے نہیں. اب میں پوچھتا ہوں ان سے. نہیں, میں آپ قرض کر رہا ہوں, میں صاحب غالباً راستے میں ہوں گے. میں آپ قرض کر رہا ہوں کہ یہ توسل ہے. میں آپ کو اس سے آگے کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, اپنی مسئلہ کے اعتبار سے یہ توسل ہے. استغاثہ ہم رسول کو پکار سکتے ہیں, سبحان اللہ, اور جب ہم پکارتے ہیں تو ہماری بات کو سنتے ہیں اور ہماری مشکلات رسول کی برکت سے حل ہوتی ہیں. سبحان اللہ. اس میں کوئی شک نہیں ہے اچھا کہ اصل مشکل کشا ذات الہی بے ہے, شک. لیکن اس نے اپنی صفات کا مظہر حبیب کو بنایا ہے. اگر وہ محمود ہے تو انہیں محمد بنایا ہے. کیا بات. اگر اس کے پاس جنت کی بشارتیں ہیں تو دینے والا ان کو بنایا ہے. انہی کو ذریعے سے استغاثہ بھی جائز ہے, توسل بھی جائز ہے. ان کی قبر مبارک پر جانا, ان کی قبر پر درود پڑھنا صرف اور صرف ہمارے بات نہیں, مکاتب اہل سنت کی روایات ہیں. صحیح بخاری کے اندر, صحیح مسلم کے اندر کہا کہ جب بارش نہیں ہو رہی تھی, خلفاء راشدین کے دور میں بارش نہیں ہو رہی تھی, تو حضرت عمر کے دور میں بھی واقعہ پیش آیا, حضرت ابوبکر کے دور میں بھی واقعہ پیش آیا. کہا جاؤ رسول کی قبر پہ جاؤ. سبحان اللہ. اور رسول کی قبر پہ جا کر حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں میں جب رسول خدا کی قبر پہ گیا میں نے دعا کی تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پہ دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہماری بات کو سنا اور بارش ہوئی. اور اسی طریقے سے جید علماء اہل سنت کے بڑے عالم علامہ جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ, اہل سنت کے بڑے برگزا اور بڑے معتبر نام ہیں, وہ کہتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے اگر انسان توسل سے ہاتھ اٹھا لے تو اسلام میں بچتا کچھ نہیں. کہ کیوں؟ کہا کہ اگر رسول خدا سے توسل نہیں کریں گے تو رب تک آپ کو یہ بات کس نے بتائی. دیکھیں میں آپ کو ایک بڑی کمال کی بات بتا رہا ہوں. تمام تر انبیاء اور میرے حبیب میں ایک فرق ہے, ایک بڑا فرق ہے. اس فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے. حضرت موسیٰ, ابھی رمضان کا مہینہ ہے, قرآن کا مہینہ ہے, قرآن کی تلاوت کا مہینہ ہے. اللہ نے رمضان کا تعارف قرآن سے کروایا ہے کہ شہر رمضان وہ رمضان ہے جس کے اندر ہم نے قرآن کو نازل کیا. روزوں کے لیے الگ سے کہا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, روزوں کے ساتھ تقویٰ کا ذکر کیا. قرآن رمضان کے ساتھ قرآن کا ذکر کیا. عظیم فرق ہے, عظیم فرق ہے. اگر آپ حبیب کو اپنے سے الگ نہیں مانتے تو آپ کا قرآن پر ایمان, قرآن پر بھروسہ کیسے کریں گے؟ حضرت موسیٰ پر کوہ طور پر گئے, توریت ملی, ایسا ہی ہے نا, کیسے ملی؟ لکھی ہوئی ملی پوری کی پوری. صحیح لے جاؤ یہ تختیاں جا کے سناؤ. صحیح, یہ مولانا اب زبردست, ٹھیک ہے. اس سے حضرت عیسیٰ کو کتاب لکھی ہوئی ملی, ٹھیک ہے. حضرت داؤد کو کتاب لکھی ہوئی ملی, میرے حبیب کو کتاب لکھی ہوئی نہیں ملی. سبحان اللہ. یہ لب ہے. قرآن بھی یہاں سے آیا, حدیث بھی یہاں سے آئی. حدیث بھی اپنی مرضی سے نہیں آئی. سورہ نجم گواہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی, یہ تو کچھ بولتا ہی نہیں ہے بھائی, یہ وہی بولتا ہے جو وہی بولتی ہے. حدیث بھی اللہ کے حکم سے, قرآن بھی اللہ کے حکم سے. رسول کی ذات پر بھروسہ ہے کہ اس نے بتا دیا یہ قرآن ہی حدیث. سبحان اللہ. میرے لیے قرآن ہی کافی ہے. یہ حسبنا کتاب اللہ آپ کہہ رہے ہیں, یہ بھی تو میری بات سنیں نا, اگر آپ کتاب کافی ہے کا نعرہ لگا رہے ہیں, اگر نعرہ لگا رہے ہیں تو آپ کو یہ کس نے بتایا یہ کتاب ہی حدیث ہے؟ کیا بات ہے. آپ نے جبریل کو دیکھا ہے؟ ہاں دیکھا جبریل کو؟ نہیں. میکائیل کو دیکھا ہے؟ نہیں, بالکل بھی. اللہ کو دیکھا ہے؟ کس نے بتایا؟ محمد نے. یہ محمد مصطفیٰ کی امانت داری کی انتہا تھی کہ بتایا کہ آیت تطہیر رب کی طرف سے ہے, فاطمہ کا احترام میں کر رہا ہوں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, جو جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے, یہ رب کی طرف سے. انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ, یہ میری طرف سے. سبحان اللہ. سبحان میں اللہ. دونوں حکمیں لائی کیونکہ وہی سورہ نجم مہر ہے, سورہ نجم کی آیت مہر ہے کہ حدیث بھی اپنی مرضی سے نہیں ہے,
अच्छा, मैंने आपके सामने आयत पढ़ी सूरह नजम की हाँ। कि अल्लाह कहता है कि मेरा हबीब वही बोलता है जो वही कहती है। वसीला देने की जरूरत नहीं है। जब आप नमाज पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक 70 माओं से ज्यादा आपसे प्यार करता है। अल्लाह पाक आपसे डायरेक्ट होता है, आप अल्लाह से जो मांगे और अल्लाह आपको देगा। देखिए बात को मिक्स नहीं करें, मैं आपको अर्ज कर रहा हूं, बात को मिक्स कर रहे हैं। देखिए बात अलग है ना, रब ने कहा है अक़रब इलैहि मिन हब्लिल वरीद, मैं तुम्हें शेर से ज्यादा करीब हूं। बेशक ये मेरा हुक्म नहीं है, रब का हुक्म है। हाँ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला, ये भी रब का हुक्म है। सुभान अल्लाह, जैसे कल बात हो रही थी ना, ईमान लाना है तो कुरान पूरे पे लाओ, आधे पे न लाओ। सुभान अल्लाह। जैसे ये आयत पढ़ी जाती है ला तक़रबुस सलात, नमाज के करीब मत जाओ, कुरान में ला तक़रबुस सलात, नमाज के करीब ही नहीं जाओ, कुरान में। लेकिन पूरी पढ़ो कब? वअंतुम सुकरा, जब नशे की हालत में। सुभान अल्लाह, आप पूरी पढ़े ना तो कुरान मजीद की दोनों आयतों को पढ़ें। जो अल्लाह ये कह रहा है अक़रब इलैहि मिन हब्लिल वरीद, वही रब कह रहा है। ये कि शिया सुन्नी किताब का हवाला नहीं है, अहमद रज़ा खान बरेलवी या अब्दुल्ला शाह गाजी का कसीदा तो नहीं, कुरान है। वब्तगू इलैहिल वसीला, वसीला बनाना नहीं है, इब्तिगा अरबी में तलाश करने को बोलते हैं। मैंने बना के रखे हैं, उन्हें तुम तलाश करो, वो तुमको मेरे तक पहुंचा देंगे, इसमें कोई शक नहीं। उसने खुद इरशाद फरमाया वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात। एक मैं हदीस किसी आलिम दीन से सुन रहा था, अब वो मुस्तनद है, ज़ईफ है, आप मेरी रहनुमाई जी, कीजिएगा बयान करें। कि कुछ लोग हज़रत उमर फारूक के दौर में एक दरख्त को बड़ा पूज रहे थे, वहाँ पे बड़ा मतलब दुआएं कर रहे थे। तो जब आपको पता चला, हज़रत उमर को किसी ने बताया कि ऐसा मुआजरा है, तो हज़रत उमर फारूक ने कहा ये दरख्त कटवा दें कि मेरे दीन में ये बिद्दत और इस तरह की चीजें ऐड ना होना मैं शुरू हो अर्ज जाए। कर रहा हूं, देखिए मसला क्या है, मसला ये कि अल्लाह के अलावा हाँ। सब किसी भी शख्स की पूजा करना ऐसा गुनाह है जिसे खुदा कहता है मैं माफ नहीं करता। ला तुश्रिकु बी शैअन, किसी भी नहीं, उस दरख्त को मेरी मंसूब बात- किया जा मैं रहा है आप- कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक से लगा हुआ मैं है। आप कर्ज कर रहा हूँ, मैं आप कर्ज कर रहा हूँ ना, रब के अलावा किसी को भी शरीक करोगे तो ये शिर्क अजीम है, ये जुल्म अजीम है। रब ने कहा इससे बड़ा कोई जुल्म ही नहीं है। सुभान कि अल्लाह, ऐसा ही है, कोई जुल्म नहीं है। तुम मेरे बंदे हो हाँ। और मेरे साथ किसी बंदे को या मेरी किसी मखलूक को शरीक करो। क्या बात। अगर दरख्त की पूजा हो रही थी, जैसे आपने इस्तेमाल किया वर्ड हाँ। कि दरख्त की लोग दरख्त को रब के साथ शरीक कर रहे थे, ये यकीनन जुल्म अजीम है, ये बिद्दत है, सब कुछ है। लेकिन किसी की पूजा करना और किसी का एहतराम करने में फर्क है। आ गया आपका पॉइंट। मैं अब ख्वाजा साहब को टाइम दूंगा। ख्वाजा साहब, दो आपसे सवाल हैं। अभी एक मैंने दरख्त की एक आपको इनको दी, हजरत को, नजफी साहब को। एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब रोज़े पर मोमिनीन जाते हैं तो कुछ वहाँ पे ज़ारों कतार रोते हैं, कब्र पे जाने की कोशिश की जाती है, फिर वहाँ के कुछ रूल्स रेगुलेशन हैं। एक तो बताएं वो मुआजरा क्या है कि रसूल वहाँ हमें देखते हैं, नहीं यहाँ नहीं देखते। एक अकीदा ये भी है, वो भाई साहब आज मिसिंग है, वरना वो उनसे भी हम पूछ लेते कि आप ऐसा क्यों कहते हैं, आपके पास क्या दलाइल हैं। गालबन वो पहुँच जाएंगे तो उनसे हम ज़रूर पूछेंगे। आपसे अभी मेरा सवाल है, एक तो ये बताएं। दूसरा, आपने कहा कि अल्लाह के साथ शरीक, जैसे नजफी साहब ने कहा कि कतन गुनाह बिल्कुल है, शिर्क है ये। तो या रसूल अल्लाह मदद या अली मदद, तो मदद भी तो अल्लाह से ली जाती है ना। बिल्कुल। तो क्या यहाँ पे मुशहबत अल्लाह नहीं है? जी, मैं आता हूँ इस पे भी जरा वजाहत कर देना। ठीक है, मोमिनीन की अच्छा सवाल किया आपने। जाहिर सी बात है ये शुकूक व शुबहात और इस तरह के सवालात लोगों के जहनों में होंगे और इसको सर हल कर ये देना तो और बहुत उसके बड़ा जवाब- सवाल किया जी, जी, मैंने। बिल्कुल। यहाँ पे तो पेरेंट्स को मैंने सुना है ये कपड़े नहीं पहनते बेटा, ये पानी नहीं पीते, मतलब बहुत बड़ी चीज लगती है उनको। जी, जी, कि मैं- कहीं आप बस इस मुसलमानियत से गए। जी बिस्मिल्लाह। देखें, सबसे पहली चीज़ मैं आपसे यहाँ पर अर्ज़ करूँगा कि जैसे आपने अब जो कहा कि या रसूल अल्लाह मदद और इस तरह से जो मना करते हैं कि या अली मदद, तो देखें ये तो वही इशारा है जो हज़रत ने भी थोड़ी देर पहले फरमाया वब्तगू इलैहिल वसीला, कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में फरमाया कि वसीला अख्तियार करो। तो इससे कबल जो मैंने आयत पढ़ी थी या अय्युहन नबी, अब या अय्युहन नबी रब ताला ने खुद अपने नबी के लिए जो है वो या का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। ठीक है, अब कुरान तो कोई उस दौरे रिसालत के वक्त के लिए नहीं था। सुभान अल्लाह। तो रहते कोई दुनिया तक है। अगर कोई शख्स ये दावा करता है तो फिर वो ये कह दे कि कुरान उस वक्त तक के लिए था जब तक अभी रसूल इस थे। आयत को या नबी करके नहीं पढ़े, कुछ और करके पढ़े, कुछ और करके पकड़े, फिर इसको बंदी करे जुर्म। फिर बंदी सुभान करे। अल्लाह। ठीक सही। है,
تو یا رسول اللہ مدد جو ہے وہ یہ صحابہ کا ایک نظریہ رہا, صحابہ پکارتے رہے. اور پھر میں آپ کو ایک بات بتاؤں یہاں پر, اگر یہ نظریہ رکھا جائے کہ یا رسول اللہ صرف اس وقت پکارنا درست ہے جب رسول اللہ سامنے ہو, تو صحابہ کرام علیہم رضوان جب جنگ پر جاتے تھے اور رسول اللہ ساتھ موجود نہیں ہوتے تھے تو وہاں جب انہیں مدد کی ضرورت ہوتی تو رسول اللہ کو مدد کے لیے پکارتے تھے. مجھے بتائیں ہزاروں میل دور بیٹھ کر وہاں سے رسول اللہ کو پکارنے کا کیا مقصد تھا؟ تو جب وہ صحابہ کرام ہزاروں میل دور بیٹھ کر اپنے اتنے مضبوط ایمان والے وہاں سے جب وہ رسول اللہ کو پکار سکتے ہیں تو پھر جو ہے نا وہ ہم بھی بے شک رسول اللہ کو کہیں سے بھی پکارے وہ سنتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اپنے اختیارات سے, اپنی قوت کاملہ سے یہ طاقت حضور کو عطا فرمائی ہے. اور پھر جیسے میں ذکر کر رہا تھا کہ رب تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب کو سب سے اعلیٰ مقام عطا فرمایا. اس مقام کو تو سمجھیں, جب معراج کا واقعہ ہوا یا اس سے تھوڑا قبل لے لیں, موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ یا اللہ انا کلیمک ومحمد حبیبک وما الفرق بین الکلیم والحبیب, یا اللہ میں تیرا کلیم ہوں, محمد مصطفیٰ تیرے حبیب ہیں, ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ رب فرماتا ہے الکلیم یاتی الی طور سینا ثم ینادی ربی ارینی. کلیم وہ ہے جو کوہ طور پر آتا ہے اور کہتا ہے یا اللہ میں تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں, مجھے اپنا دیدار کرا. اور رب فرما دے لن ترانی, اے موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. اور حبیب وہ ہے کہ معراج کی رات رب تعالیٰ خود اپنے فرشتے جبرائیل کو بھیجے اور کہہ دے اے جبرائیل جاؤ اور میرے محبوب سے کہہ دو کہ رب تیرا دیدار کرنا چاہتا ہے. تو یہ فرق ہے, فرق کو سمجھے ذرا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کوئی ہم جیسی ذات نہیں ہے. جو لوگ بڑی ڈٹائی کے ساتھ یہ کہہ دیتے نا کہ وہ ہماری طرح بشر تھے, ہماری طرح انسان تھے, یہ لفظ کہہ دینا بہت آسان ہے, لیکن اگر سمجھا جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو تو یہ ذات بہت بڑی ذات ہے. اگر ان کے پاؤں کے ناخن کے کروڑویں حصے کو بھی ہم سمجھنا چاہیں تو ہم سمجھ نہیں سکتے, ہماری عقلوں سے بالا بات ہے. پھر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات رب تعالیٰ کے پاس پہنچے, وہ حدیث نہیں سنی آپ نے, نہیں پڑھی حدیث, رسول اللہ نے خود فرمایا کہ جب میں رب تعالیٰ کے سامنے پہنچا میں نے رب تعالیٰ کو بڑی احسن صورت میں دیکھا. اب یہاں مفسرین نے تشریح فرمائی کہ احسن صورت سے مراد یہ نہیں کہ رب تعالیٰ کو کسی شکل میں دیکھا, بلکہ رب تعالیٰ کی صفات, اس کے کمالات اور رب تعالیٰ کی محبت کو جو ہے وہ ملاحظہ فرمایا. پھر رسول اللہ نے فرمایا یہ صحیح حدیث ہے, فرمایا کہ رب تعالیٰ نے اپنا دست اقدس جو ہے وہ میری پشت پر رکھا. سنیے گا, سمجھیے گا, یہ بڑی معنی خیز حدیث ہے. فرمایا کہ رب تعالیٰ نے اپنا دست اقدس میری پشت پر رکھا تو اس کی ٹھنڈک کو میں نے اپنے سینے پر محسوس کیا. اور فرمایا کہ جب میں نے اس کی ٹھنڈک کو اپنے سینے پر محسوس کیا تو زمین اور آسمان کے تمام تر راز مجھ پر آشکار ہو گئے. سبحان اللہ. تو جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ زمین و آسمان کے تمام راز آشکار کر دے, تمام چیزوں کو واضح کر دے, آپ کہتے ہیں کہ وہ اگر قبر کے اندر ہے تو وہ جو ہے قبر کے باہر کا احوال نہیں دیکھ سکتا, یا وہ وہاں مدینہ منورہ میں رہ کر ہمیں نہیں دیکھ سکتے, مدد نہیں ایسا کر کیسے سکتے, ہو سکتا ہے؟ مدد اللہ سے مانگے, مدد نہیں کر سکتے رسول اللہ, علی مدد نہیں کر سکتے. یہ بھی تو ایک دیکھیں مدد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب سارے کمالات رسول اللہ کو عطا فرمایا. پھر جس طرح حضرت نے بھی ایک اشارہ فرمایا تھا کہ جب رسول اللہ کے دور, رسول اللہ کے زمانے کے بعد ایک بار ایسا واقعہ ہوا کہ قحط پڑ گیا, بارش نہیں ہو رہی تھی. لوگ جو ہے حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس آئے, کہا کہ امی جان بارش نہیں ہو رہی ہے, بڑے پریشان ہیں, کیا کریں؟ آپ نے فرمایا جاؤ روضہ رسول پر جاؤ اور جو ہے اوپر سے کھڑکی کھول دو. بند کیا ہوا تھا, چھت لگی تھی, فرمایا کہ وہاں سے کھڑکی کھول دو. جب وہ کھڑکی کھولی گئی رب تعالیٰ نے چماچم بارش برسا دی. تو یہ کیا ہے؟ یہ ان چیزوں سے کیا سمجھا جائے گا؟ یہ ساری باتیں اس بات پر دلائل ہیں کہ رب تعالیٰ نے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کمالات عطا فرمائے, اور وہ کمالات عارضی نہیں تھے, وقتی نہیں تھے, بلکہ روز قیامت تک, اور روز قیامت بھی, قیامت والے دن بھی رب تعالیٰ سب سے پہلے جسے شفاعت کا حق عطا فرمائے گا, جس کو رب تعالیٰ لواء الحمد کا جھنڈا عطا فرمائے گا. کمالات کا آپ نے الفاظ یوز کیا, جی کمالات کا, جی تو معجزات اور کمالات میں کیا ڈفرنس ہے؟ دیکھیں معجزات کو آپ کمالات ہی کہہ سکتے ہیں, لیکن تمام انبیاء کے ساتھ معجزات تو تھے, بہت سارے انبیاء کے ساتھ معجزات تھے, جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ مبارکہ نہیں دکھتا تھا, جی تو یہ معجزات نہیں, یہ بھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں دکھتا تھا, یہ کچھ احادیث ضعیفہ ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ چیزیں بحث کرنے کی بات نہیں ہے. رسول اللہ کی شان ویسے ہی بہت بلند و بالا ہے. نہیں, آپ نے بات کیا نا, کچھ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے جیسے تھے, جی تو وہ کہتے ہیں ہمارے جیسے تھے, باقی یہ جو ہیں وہ معجزات تھے, اور معجزات تو انبیاء کے ساتھ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں میں عرض کروں,
मैं आता हूँ आपके पास, मैं आता हूँ जी। देखें बात यह है कि अंबिया को अल्लाह तबारक व तआला मौजज़ात अता फरमाता है, ठीक है। बेशुमार अंबिया को सबको अल्लाह ताला ने मौजज़ात अता फरमाए, रसूलुल्लाह को भी मौजज़ात अता फरमाए। लेकिन बात समझने की यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो जिंदगी गुजारी लोगों के दरमियान रहकर, और जो बशरी जिंदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नूरी काम करके दिखाए, जो बशरी जिंदगी में आपका नूरी अमल दखल था, जो आपकी बशरी जिंदगी में आपका रूहानियत का सफर था, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशरी जिंदगी में रहकर, जैसे अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो लगातार रोजे रखा करते थे, साहबी रसूल ने उनको देखा तो आप जो है वो भी रसूलुल्लाह की पैरवी में रोज नफली रोजे रखने लगे। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया कि क्या तुम रोजाना रोजे रख रहे हो? उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह जी मैं रोजाना रोजे रखता हूँ। तो आपने फरमाया तुम रोजे ना रखा करो। कहा या रसूलुल्लाह आपको देखा आप रोजा रखते हैं? तो फरमाया कि मुझे मेरा रब खिलाता है, मुझे मेरा रब पिलाता है। अब मुझे मेरा रब खिलाता है क्या मतलब हुआ? मतलब यह हुआ कि रब ताला ने ये कमालात अता फरमाए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब चाहे जो चाहे जैसे चाहे वैसे इख्तियारात अता फरमाए। और जो मौजज़ात जो है मखसूस मौजज़ात अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया को अता फरमाए, वो मौजज़ात वो थे जो उनके वक्त की जरूरत और उसके एतबार से थे, जो लोगों की डिमांड और उसके मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें अता फरमाए। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अल्लाह तबारक व तआला ने कमाल अता फरमाया वो तमाम अंबिया में सबसे बढ़कर है। यानी यूं कह लें कि अगर तमाम अंबिया के सारे मौजज़ात को जमा कर लिया जाए तो तब भी जो है अल्लाह तबारक व तआला ने जो रसूल खुदा को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मौजज़ात अता फरमाए वो तमाम के तमाम वो सबसे बढ़कर है। बल्कि यूं कह लें एक सादा सी बात, कई मुफस्सिरीन ने इसको जिक्र फरमाया कि जो एक मौजज़ा रब ताला ने अपने दीदार का अता फरमाया, जो रब ताला ने अपने दीदार वाला मौजज़ा रसूलुल्लाह को अता फरमाया, इस मौजज़े के आगे सारी चीजें खत्म हो जाती हैं। कि रब ताला किसी को इतना बड़ा एजाज दे दे कि जब रब ताला ने लोगों बाकी अंबिया के डिमांड करने पर, तलब करने पर भी उनको दीदार ना करवाया हो, और जब जो है रसूलुल्लाह को रब ताला खुद अपनी मर्जी से दीदार करवा दे तो इसके बाद जो है फिर मोहब्बत का कोई रास्ता बाकी नहीं रहता। तो ये रसूलुल्लाह से अल्लाह तबारक व तआला की बेपनाह मोहब्बत है कि रब ताला ने प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बेशुमार कमालात से नवाजा, और इससे हर मुसलमान को दिलो जान से, मोहब्बत से, एहतराम से, इखलास के साथ तस्लीम करना होगा। आगे आपका पॉइंट। चाय भी हमारे पास आ चुकी है, हम चाय भी नोश करेंगे। जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह, बहुत प्यारी नात है जिस शायर ने भी लिखी है। मैं चाहूँगा समी से चंद अशार सुने, फिर मैं नजफी साहब से रोशनी डलवाता हूँ। बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बड़ा खूबसूरत कलाम पढ़ने जा रहा हूँ, समाअत फरमाइए। जबी मेरी हो संगे दे तुम्हारा या रसूल अल्लाह, जबी मेरी हो संगे दे तुम्हारा या रसूल अल्लाह, जबी मेरी हो संगे दे तुम्हारा या रसूल अल्लाह, यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह, दिखा दो अपना चेहरा प्यारा प्यारा या रसूल अल्लाह, दिखा दो अपना चेहरा प्यारा प्यारा या रसूल अल्लाह, खुदा का जीते जी कर नजारा या रसूल अल्लाह, बरोज़े हशीर मेरे इस यकी की लाज रख लेना, बरोज़े हशीर मेरे
से यकी की लाज रख लेना, तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह। और खुदा से मांगता हूँ मैं तुम्हारा नाम ले लेते, खुदा से मांगता हूँ मैं तुम्हारा नाम ले लेते, खुदा को है तुम्हारा नाम प्यारा या रसूल अल्लाह, खुदा को है तुम्हारा नाम प्यारा या रसूल अल्लाह। यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। और सेकंड फेज़ में हम दाखिल हो चुके हैं और ये लास्ट फेज़ होता है हमारे शो का, और बहुत ही मालूमाती मौजू को हम सिलेक्ट करते हैं, उम्मत तक सही नॉलेज जाए विद अहादीस। तो मौलाना हयात नजफी साहब मौजूद हैं। हयात अब्बास नजफी साहब, या रसूल अल्लाह मदद, या अली मदद, तो फिर या अल्लाह मदद, फिर या रसूल अल्लाह ना कहें, सिर्फ रसूल कहें, सिर्फ मोहम्मद कहें, या तो सिर्फ अल्लाह के साथ मंसूब है। बहुत सारे सवालात हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बड़ी जिम्मेदारी के साथ मैंने जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ। लेकिन सबसे पहली बात यह कि जो बातें हजरत ने कही कि कुरान मजीद में लफ्ज़ या रसूल अल्लाह है, और मैंने आपको अर्ज कहा कि हमारी मसलक के मुताबिक, और ख़ुद मैंने अहले सुन्नत की कुतुब के हवाले आपके सामने पेश किए कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर सहाबा किराम का आना, बारिश की दुआ करना, और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के एक अरसे तक सहाबा का वजूद रहा है, सहाबा के बाद ताबीन का वजूद रहा है, ताबीन के बाद तबे ताबीन का वजूद रहा है, जिनके मैंने आपको नाम भी जिक्र किए कि जिन्होंने कहा कि हमने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर हाज़िरी पे पाबंदी नहीं देखी। सुभान अल्लाह। किसी सहाबी ने रसूल की कब्र पर पाबंदी नहीं लगाई, बल्कि रसूल की कब्र से तबरुक लिया गया, रसूल की कब्र पे दुआ की गई। सुभान अल्लाह। सही इसी तरीके से ताबीन में से भी, ठीक है, सरकार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो जमाना है, आप तमाम और चीजों को चले, आप कहेंगे नहीं भाई वो तो एक आम इंसान थे, हम तो उनको इमाम मानते हैं, हम तो उनको जिगरे गोशे रसूल मानते हैं, हम तो इस मंजिल पे मानते हैं कि रसूल ने फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे, मैं हुसैन से हूं। लेकिन उसके बावजूद भी आप कुछ न माने, सहाबी तो थे, सही, आप कुछ न माने, आप तो कहते हैं कि सहाबी का कलाम हुज्जत है, सहाबी का फेल हुज्जत है, तारीख गवाह है कि अम्मे सलमा उम्मुल मोमिनीन बेशक सन 60 हिजरी रसूल खुदा की वफात को तकरीबन आधी सदी गुजर चुकी है, आधी सदी गुजर चुकी है। आप कहते हैं कि दो कौल हुज्जत है, एक उम्मुल मोमिनीन का, एक सहाबी का, मैं दोनों पेश कर रहा हूं। सही, उम्मुल मोमिनीन जनाब उम्मे सलमा उम्मुल मोमिनीन है, बेशक। इमाम हुसैन को आप किसी भी कमालात से आप नहीं मानते, सहाबी को मानो, बेशक बेशक। उसके साथ जनाब इमाम हुसैन जब वाक़े करबला के लिए आपने मदीने का सफर किया तो फरमाया नानी चले नाना की कब्र से अलविदा करके आते। सुभान अल्लाह। आधी सदी गुजर चुकी है, अल्लाह अकबर। सहाबा की औलाद मौजूद है, खुलफा की औलाद मौजूद है, होती किसी में जुर्रत कहते हैं इमाम हुसैन ये एक फेल, ये कौल शरीयत के खिलाफ है, किसी ने नहीं रोका, ये सबूत है कि रसूल की कब्र पे जाना ये रसूल खुदा की अहल बैत की सीरत है, रसूल के सहाबा की सीरत है, उम्मुल मोमिनीन की सीरत है। सुभान अल्लाह। लेकिन अगर कोई अपनी जेब से आकर कई सौ सालों बाद फतवा निकालेगा, वो उनके लिए हुज्जत है जो उसको मोतबर माने। हमारे लिए मोतबर अहल बैत है, हमारे लिए मोतबर सहाबा है, हमारे लिए मोतबर कौल रसूल है, हमारे लिए मोतबर कौल अहल बैत है, सुन्नत के इमाम इमाम अहमद इब्न हंबल। मैं चारों इमाम अहले सुन्नत के कौल आपके सामने पढ़ रहा हूं। इमाम अहमद इब्न हंबल कहते हैं किसी आम मोमिन की कब्र पे जाना भी जायज है, चाहे जाए कि रसूल की कब्र जाओ, अलहम्द पढ़ो, मुअज़्ज़तैन पढ़ो,
इमाम शाफी अलैहि रहमा फरमाते हैं जब भी अपनी माँ की कब्र पे जाओ, माँ की कब्र पे जाकर अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह माँ के सदके में अपनी रहमत तुम्हारे शामिल हाल करेगा। इमाम आजम इमाम अबू हनीफा जिनका असल नाम नौमान इब्न साबित था, सुभान अल्लाह, वो कहते हैं कि काश मुझे बार बार मौका मिले मैं रसूल की कब्र पे जाकर अपने हक में दुआ करूं। इमाम मालिक कहते हैं मेरा बस चले कि मैं रसूल की कब्र पर ऐसे जाऊं कि देखने वाले हैरत से कहें कि एक गुलाम आका की खिदमत में है। इमाम जाफर सादिक जो फिक़ह जाफरिया के इमाम हैं, वो इरशाद फरमाते हैं कि अगर मेरे ऊपर मुश्किलात का एक पहाड़ हो और मैं रसूल की कब्र पे पहुंचूं, उनकी बरकत से वो सारी मुश्किलात टल जाएंगी, क्योंकि वो रहमतुल आलमीन है। मैंने आपके सामने 5 फकीहों के 5 इमामों के अक़वाल और असहाब और अहल बैत की और सीरत की रोशनी में अर्ज किया। लेकिन अगर कोई शख्स कहता है कि भाई हमारे फला शख्स ने मना किया है, हम इसलिए नहीं जाते, वो जाने, वो शख्स जाने, रोज़े क़यामत रसूल जाने जिनके सूरह बनी इसराइल में इरशाद हुआ, ए रसूल हमने आपको मकाम महमूद अता किया। सुभान अल्लाह, हमने तुम्हें मकाम महमूद अता किया। जब भी मुफस्सिरीन इस लफ्ज़ मकाम महमूद पे पहुंचते हैं, चाहे आप तफसीर दुर्र मंसूर पढ़ें, चाहे जलालुद्दीन सूती को पढ़ें, चाहे आप जुनाबुल मवद्दत पढ़ें, ये सब अहले सुन्नत की किताबें, चाहे आप सवाइक़ मुहर्रिका पढ़ें, वो कहते हैं इस मकाम महमूद को लिखना, इस मकाम महमूद की हकीकत को बयान करना हमारे बस से बाहर है। हर कोई कहता है ये हो सकता है, यानी रसूल खुदा का ये जो मकाम महमूद है ना, इसको आसान लफ्जों में तो हम कह देते हैं कि शफाअत, वाकई शफाअत ही है, लेकिन इसकी हकीकत को जानना सुभान अल्लाह के लिए दिल अबू ज़र चाहिए, कलेजे सलमान फारसी चाहिए। इस हकीकत को जानने के लिए अली इब्न अबी तालिब जैसी मोहब्बत चाहिए। इस हकीकत को समझने के लिए सहाबा जैसी उल्फत चाहिए। इस हकीकत को समझने के लिए विलायत चाहिए, वरना हर शख्स को खैरात में वो नसीब होगा जो उसका मुकद्दर होगा। हम तो रसूल खुदा को पुकारते हैं, उनकी अहल बैत को पुकारते हैं, और जो पुकारते हैं उनके हुक्म से पुकारते हैं। इंशाअल्लाह वजल रोज़े क़यामत भी हाथ हमारे होंगे, दामन उनका होगा। हम तो इस शफाअत की उम्मीद से नमाज भी पढ़ते हैं, रोज़ा भी रखते हैं। रोज़ा नमाज रब के लिए रखते हैं, लेकिन कबूलियत का सवाल इनके सदक़े से करते हैं। सुभान अल्लाह। आगे बढ़ाएंगे सिलसिले को, चूँकि वक्त बहुत कम होता है, बोलने के लिए बहुत कुछ होता है, और उलमा को हमारी रिक्वेस्ट होती है, गुजारिश होती है कि वो दलाइल और अहादीस की रोशनी में मुस्बत मालूमात आपकी समातों तक पहुँचाएँ। इख्तिताम में चूँकि आज दोनों उलमा इकराम ने, वो कहते हैं ना, कलेजा ठंडा कर दिया, सीने में ठंड हो गई कि जो उन्होंने दलाइल के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलत पे भी रोशनी डाली, और जो हमारा आज का मौजू था उस पर भी उन्होंने कमालात की दलाइल बताए। एक मिसिंग पर्सन थे हमारे, मिसिंग पर्सन ना कहूँ, आज सेट पर मिस हो गए, उमर अब्बासी साहब। हमने उनसे रुजू किया था, रब्ता किया था, गालबन उन्होंने कहा था कि मैं पहुँच जाऊँगा सेकंड फेज़ में, अलबत्ता वो न पहुँच सके। ख्वाजा साहब 10 मिनट है हमारे पास। एक मेरा भी सवाल इल्म गैब के हवाले से। ओहो, आ गया भाई, बिलाल जा गया। हाँ चलो बिलाल। ये बातें आमिल बाबाओं के पास से लोग जाते हैं, कोई पेश गोइयां करते हैं, कोई पेश गोइयां कर देते हैं सोशल मीडिया पे, या वैसे कोई आमिल के पास चला जाता है तो वो उनको फ्यूचर बताने लग जाते हैं। किससे सवाल है? ख्वाजा आफ्ताब से, नजफी साहब से? दोनों से। आप पहले आप बताएं, फिर अच्छा चले। आप कह रहे हैं कि जो आमिलीन कोई पेशन गोई कर देते हैं तो इसका ताल्लुक किससे होगा, यही कहना चाह रहे हैं आप? फ्यूचर भी बता रहे होते हैं। हकीकत क्या उनको क्या फ्यूचर कैसे पता है, उनको इल्म गैब कैसे पता है? देखें, ये वो बता रहे हैं, ये कुछ चीज़ें जो है वो आप जादू टोनने और इल्म नजूम वगैरह के एतबार से होती हैं। इसका हमारी नज़र में हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। ये सिर्फ एक बातें होती हैं जो कि जो है बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि जैसे मेरी फील्ड तबीब की है ना, हिकमत की फील्ड है मेरी, इससे मैं थोड़ा सा ज़्यादा समझता हूँ इस चीज़ को। मेरे पास जब कोई मरीज आता है ना तो हम एक दो चीज़ें पूछते हैं, रात को क्या खाया था, वो कहेगा कि यार वो पकोड़े समोसे कढ़ाई ये चीज़ें खाई थी, तो मैं समझ जाऊंगा कि इसके पेट में इस वजह से दर्द हुआ, तो मैं 2-3 चीज़ें ऐसी बता दूंगा जिससे मेरा मरीज हैरान हो जाएगा कि यार ये आपको कैसे पता, इसको कैसे पता चल गया। हम भी नॉर्मल डॉक्टर के पास जाते हैं, कोई चीज़ जिक्र करते हैं तो उसके कराइन होते हैं, जिन कराइन
کرائن سے. تو یہ کچھ عاملین ایسے ہوتے ہیں جو اس کے کچھ سوالات کر کے کرائن سے کچھ چیزیں اس کو بتا دیتے ہیں. اس پر ان چیزوں پر اعتقاد نہیں رکھنا چاہیے. جب قرآن اور حدیث کا علم واضح ہے تو اتنی ساری واضح چیزیں ہونے کے باوجود ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اعتبار نہیں رکھنا چاہیے. بہرحال میں آؤں گا اپنے ٹاپک کی طرف. علم غیب کے متعلق ایک چیز میں یہاں پر واضح کرتا جاؤں, کیونکہ جہاں بہت سارے مسالک میں اس اعتبار سے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ عرف عام میں مشہور ہے, وہیں اہل سنت کا ایک بڑا مضبوط نظریہ ہے علم غیب کے حوالے سے. کیونکہ اگر یہاں پر ابھی کوئی دوسرے مسلک کے شخص بیٹھے ہوتے شاید وہ ہم سے اعتراض کرتے, کیونکہ کئی واقعات ایسے ہیں, اب میں یہاں پر واضح کروں گا, کئی واقعات ایسے بھی ہیں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی چیز کے بارے میں سوال کیا گیا اور آپ نے اس کا جواب نہیں دیا. اب ان چیزوں کو اعتراض بناتے ہیں. معترض جو اعتراض بناتا ہے وہ ایسے نہیں بناتا, اس کا اعتراض ان چیزوں کو دیکھ کر بنتا ہے. وہ کہتا ہے کہ اگر رسول اللہ کے پاس اتنا علم غیب ہر چیز کا تھا تو وہاں جواب دے دیتے. ٹھیک ہے. اب ایک اس کا واقعہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حالانکہ وہ میرے پر فٹ ہوتی ہے, لیکن میں بتا دوں کیونکہ میں نے ناظرین کو ہر بات واضح کر کے سمجھانی ہے تاکہ چیز کو سمجھیں اصل حقیقت ہے کیا. حضرت جبرائیل آئے رسول اللہ کے گھر, دروازے پر دستک دی, آپ نے کہا اندر آ جاؤ. کہا کہ نہیں میں اندر نہیں آ سکتا. کہا کیوں نہیں آ سکتے؟ کہا کہ آپ کے گھر کے اندر کتا ہے. رسول اللہ نے جب اپنے پلنگ کے نیچے دیکھا تو کتا موجود تھا. اب یہاں معترض اعتراض کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ رسول اللہ کے پلنگ کے نیچے کتا ہے اور رسول اللہ کو پتہ نہیں ہے. صحیح. تو یہ کیسا علم غیب ہوا؟ وہ علم غیب سب کو بتا رہے ہیں, وہ علم غیب بتانے میں بخیل نہیں. چونکہ میں جو اسلامک ہسٹری اور جو احادیث مبارکہ ہیں سیاستہ پہ اتنی گرفت نہیں رکھتا, آپ نے مجھے یہ واقعہ بتایا لیکن فوراً سے میرے اندر کا مومن جاگا, یہ کیا توہین رسالت نہیں ہے کہ رسول کو آپ ایک عام الفاظ سے پکار رہے ہیں کہ رسول کو پتہ نہیں, جیسے رسول عام آدمی ہے. تو یہ کیا توہین کے زمرے پہ نہیں آتا؟ نہیں, توہین کے زمرے میں دیکھیں ہم وہ چیزیں ان الفاظ کے ساتھ ذکر کر رہے ہیں جن الفاظ کے ساتھ کتب میں موجود ہیں, تاکہ وہ چیزیں بالکل واضح ہوں اس طرح سے, پھر بعد میں یہ نہ ہو کہ کہیں کہ الفاظ تبدیل کر دیے یا معنی اور مفہوم کو تبدیل کر دیا. اچھا, اب میں عرض کروں آگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جو ہے وہ علم کا اظہار نہیں فرمایا. اب یہاں پر اعتراض ہوتا ہے, تو یہ اس اعتراض کا بڑا سادہ سا جواب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو علم غیب اہل سنت کے ہاں مانا جاتا ہے. سمجھیے گا ذرا, بڑا بس ایک جملے میں اس کا جواب ہے. اہل سنت کے ہاں یہ عقیدہ اور نظریہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نزول قرآن سے لے کر تکمیل قرآن تک, نزول قرآن سے لے کر تکمیل قرآن تک رب تعالیٰ نے جو جو علم عطا فرمایا وہ علم غیب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دسترس میں حاصل. اچھا, پھر یہ ہوا کہ بعض علم ایسے تھے جو نزول قرآن سے قبل کے تھے. اب نزول قرآن کے قبل سے جو علم تھے وہ ہمارے علم غیب والے جو نظریہ اس کے اندر داخل نہیں. نزول قرآن کے بعد اگر کوئی واقعہ ہوا تو وہ بھی داخل نہیں. تو جو داخل ہے عقیدہ اہل سنت میں وہ ہے نزول قرآن سے لے کر تکمیل قرآن تک. ٹھیک ہے, آگے میں خواجہ ڈسٹرب کروں گا, سوری ٹائم بہت کم ہے. آگے آپ کا جواب. جب میں پڑھتا ہوں تو مجھے یہ بھی ملتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو کہیں کہ میرے بعد علی مولا, وہ کہتے ہیں کہ علی سے پوچھو توریت میں کیا ہے, زبور میں کیا ہے, انجیل میں کیا ہے, آسمان کا علم, زمین کا علم. تو پھر رسول اللہ کا کتنا علم ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ایک چیز کا جواب تھا لیکن مجھے دو چیزوں کا جواب دینا پڑے گا. سب سے پہلے جو آپ کا جادو والا سوال تھا اس کے حوالے سے میں آپ سے عرض کروں گا کہ دیکھیں ہمارا عقیدہ اس بات پہ کہ جادو سیکھنا, جادو کرنا حرام ہے, جادو کی باتوں کو سننا. لیکن قرآن مجید کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں تو حضرت موسیٰ کا واقعہ اور بہت سارے اور چیزیں میں حضرت موسیٰ کا واقعہ ایسا ہے جس پر بالکل آسانی سے سمجھایا جا سکتا ہے کہ جب جناب موسیٰ فرعون کے دربار میں پہنچے تو جادوگروں نے کیا کیا؟ رسیاں پھینکی. رسیاں کیا ہو گئی؟ سانپ. بس یہاں پہ میں رکوں گا. یعنی قرآن نے یہ پیغام دیا کہ جادو ہے, اور جادو کا اثر ایک شریف ایک پاکیزہ نبی کے سامنے بھی دکھتا ہے. لیکن اس کے بعد کہا موسیٰ تم عصا پھینکو. جیسے تم عصا پھینکو گے تو یہ جادو نہیں ہوگا, یہ معجزہ ہوگا, اور معجزہ جادو کو کھا جائے گا. جو جتنا بھی جادو کرے وہ جادو ہے. قرآن ہمارے پاس معجزہ ہے. آپ قرآن پڑھتے رہیں وہ جادو ختم ہوتا جائے گا. آپ جادوگر سے روزگار کا تعویذ لینے گئے جو خود بے روزگار ہے. آپ گھر کا اس سے تعویذ لینے گئے جو خود بے گھر ہے. آپ شادی کا اس سے تعویذ لے گئے جو ابھی تک چھڑا ہے. تو بہرحال
जादू का असर दिखाना कोई कमाल नहीं है। वो तो मूसा के सामने भी दिखाया रजुल, उसका तोड़ मौजूदा है। अच्छा। हमारे पास मूसा के पास असाब थी, हमारे पास कुरान। अच्छा, इल्म नजूम भी है ना कि सितारों मैं का आपको अर्ज कर हाल- रहा हूं कि जितने भी उलूम हैं, हाँ। उलूम से मैं इनकार नहीं कर रहा, साइंसी तौर पर बहुत सारी चीजें हैं। अब जैसे मौसमियात वाले, उनके पास वो जादू चोरी, वो एक इल्म है। उस पर अकीदा नहीं रख सकते, उस पर आप अकीदा नहीं रख सकते। अकीदा रखने से मैं मना कर रहा हूं, लेकिन आप इल्म को अगर किसी इल्म के जरिए से आपको कोई चीज, मसलन जैसे जहाज आ रहा है, जो जहाज का कंट्रोलर है वो अपने इल्म के जरिए से अपने बहुत सारी चीज, अब इसका एक्सीडेंट हो जाएगा, अब ड्राइवर है बता देगा गाड़ी आगे जाके पंचर हो जाएगी, आगे जाके इसका शाख खराब हो जाएगा। ये कोई जादू तो नहीं, न कोई अकीदा है, ये तजुर्बा है। सही बात। तो मतलब वो जो पेशगोइयां बता रहे हैं, वो- अकीदा नहीं रखना चाहिए। नहीं रखना चाहिए, लेकिन अगर मैं आपको अर्ज कर रहा हूं, अगर किसी शख्स की जो नॉलेज है उससे आप किसी चीज में इस्तेफादा कर सकते हैं। जैसे नमाज के वक्त के लिए खाने काबा की जहत के मुयन करने के लिए, जैसे मतलब एक शख्स जो है जिसने एक 20-22 साल कश्ती पे गुजारे, आप पानी में, आपको मगरिब की नमाज पढ़नी है, आप किबले का रुख किससे पूछेंगे? मुझे ऐसा मौलवी तो खामोश हो जाएगा। हो सकता है वो ईसाई हो, लेकिन उसको अपने इल्म का माहिर है, किसी इल्म से मदद लेना, डॉक्टर है, तो वो एक अलग चीज है, अकीदा रखना अलग चीज है। 12 अब आते हैं जो इल्म गैब के वाले से इन्होंने अपनी मसले की बात की, मैं बहुत सा एहतराम कबूल करता हूं इसकी, इनकी बात है। मसले के तशरीह में रसूल खुदा की हदीस है, अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को खल्क किया। सुभान अल्लाह। व अना व अलीयुन मिन नूर वाहिद, मैं और अली एक ही नूर से हैं। अल्लाह, ये मैं अपनी सुभान बात अल्लाह। कर रहा हूं, अपनी मसलक की बात कर रहा हूं, सुभान किसी अल्लाह। और मसलक की बात नहीं कर रहा। जो अकवाल उलमा के थे वो बयान कर चुका, अब ये मैं अपनी मकतब की बात कर रहा हूं। सही। हमारा अकीदा है रसूल खुदा का नूर आदम से पहले, नूह से पहले, इब्राहिम से पहले, ईसा से पहले, मूसा से पहले, जब कुछ नहीं था, तौहीद का नूर था और नबी थे, और एक एक लम्हा उनका नबूवत के साथ गुजरा, और वो पूरे का पूरा जब भी कोई फेल करते थे, नबी होने के नाते करते थे, किसी को बुलाते थे तो नबी होने के नाते बुलाते थे। वही बाद में नाजिल हुई। कुछ वो उम्मत के लिए वो नबी थे। अच्छा, तो नबी वही से पहले भी नबी थे। अव्वल मा खलकल नूरी, हम उसको ऐलान नबूवत कहते हैं। क्या कहते हैं? ऐलान नबूवत। ऐलान करना और है, हाँ। होना और है। ये आपके भाई हैं, आप इनके होने का लोगों को बताए नहीं मेरे भाई हैं। हाँ। ऐलान आप 10 साल बात करें, भाई तो तब से हैं। सही। रसूल ने ऐलान नबूवत किया है, बेशक। बस ये हमारा नजरिया है। बाकी हर मसला का अपना नजरिया है। अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। अस्सलाम वालेकुम। आ गया आपका पॉइंट। और अब लास्ट में हम समी से अशार सुनेंगे और हम इख्तिताम की तरफ जाएंगे। और मैं समी रिक्वेस्ट करूंगा कि चूंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पर भी बात की उलमा ने, तो बिस्मिल्लाह। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बड़ा खूबसूरत कलाम पढ़ने जा रहा हूँ, समाज फरमाइएगा। मैं तो पंजे तन का गुलाम हूँ, मैं तो पंजे तन का गुलाम हूँ, मैं तो पंजे तन का गुलाम हूँ, मैं गुलाम इब्ने गुलाम हूँ, मैं मुरीद खैरुल अनाम हूँ, मैं तो पंजे तन का गुलाम हूँ, मैं तो पंजे तन का गुलाम हूँ। मुझे इश्क है तो रसूल से, मुझे इश्क है तो नबी से, मेरे मुंह से आए महक सदा, जो मैं नाम लूं तेरा झूम कर, मैं तो पंजे तन का गुलाम हूँ, मैं तो पंजे तन का गुलाम हूँ। मुझे इश्क है तो अली से, मुझे इश्क है तो हुसैन
حسن سے ہے مجھے عشق ان کی گلی سے ہے، میں تو پنجے تن کا غلام ہوں۔ کوشش یہ تھی، آج بڑا موضوع ایسا تھا کہ میں نے اپنے پروڈیوسر کو کہا کہ کالز روک دیں، بہت اچھا جا رہا ہے پروگرام، تو اس کے لیے کالر سے معذرت کہ آج ہم نے کچھ آپ کی کالز رکوا دی، چونکہ ٹائم بہت کم تھا۔ آج ہم نے پروگرام بھی ذرا سا لیٹ شروع کیا، تو علماء کو کوشش ہوتی ہے میکسیمم ٹائم ہم دیں تاکہ وہ احادیث کی روشنی میں اس موضوع پر گفتگو کر سکیں، تاکہ آپ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں، آپ کا بینیفٹ ہو، آپ کا فائدہ ہو، آپ صحیح مستند نالج لیں۔ سیٹلائٹ چینل سے کوشش ہوتی ہے کہ ایسے موضوعات کو ہم زیر بحث لائیں یا آپ کی سماعتوں تک لائیں جس سے آپ کچھ سیکھ سکیں، تو آپ اسی طرح کالز کرتے رہیں اور کالرز کا جواب بھی دیتے چلیں۔ ہاں، جواب ایک کالر ہمارے پاس بالکل ایک کال آئی جنہوں نے بالکل جواب درست دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل حضرت علی المرتضیٰ نے دیا تھا، آپ شیر خدا ہیں، تو بالکل آپ کا جواب درست ہے۔ آپ کو 3 سے 6 کاروباری دنوں میں آپ کا گفٹ ہیمپر ہم ڈیلیور کر دیں گے۔ ہمارے دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پر اپنا ایڈریس ضرور بھیج دیں، سینڈ کر دیں۔ مجھے ساجد حسین اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ اللہ حافظ۔